हेड मराला के मकाम पर कुछ देर पहले पानी की पैमाइश ली गई तो 5,48,000 क्यूसिक से पानी का लेवल जो है वो कम होकर 5,18,000 क्यूसिक तक आ गया था। ज़रा दिखाए भी कि यहाँ से अब पानी का बड़ा रेला गुजर रहा है, क्योंकि तेज़ हवा यहाँ पर चल रही है, इसलिए पानी तेज़ लहरों के साथ अब हेड खानकी के मकाम से गुजर कर आगे हेड कादराबाद की तरफ जा रहा है। भारतीय अखनूर से दरियाए चेनाब में दाखिल होने वाला सैलाबी रेला हेड मराला से आगे बढ़ गया। हेड मराला पर पानी की सतह में कमी, रेला हेड खानकी से हेड कादराबाद की जानिब बढ़ रहा है। हेड खानकी पर इंतजामिया की ड्रोन से सर्वेलेंस इलाका खाली करा लिया गया। हेड मराला पर चेनाब पुल ट्रैफिक के लिए बंद। दबाव बढ़ने पर हेड खानकी के करीब पहला शगाफ डालने की तैयारी। शगाफ पानी का बहाव 6 लाख क्यूसिक से बढ़ने पर डाला जाएगा। इंतजामिया के 450 देहात खाली करवाने के लिए मसाजिद से ऐलानात। भलवाल में तालिब वाला पत्तन के करीब शदीद कटाव, कई एकड़ ज़रई ज़मीन दरिया बुर्द। अब्दुल हकीम के पास रेलवे ट्रैक से रावी का पानी गुजरना शुरू। मुल्तान में अकबर फ्लड बंद पर पानी की सतह में इजाफा। मौजा नवाबपुर की दर्जनों बस्तियां ज़ेर-ए-आब, घर पानी में मुकम्मल डूब गए, ज़मीनी कटाव जारी, मुतासरीन परेशान, कहा सैलाब ने बर्बाद कर दिया। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त अकबर फ्लड बंद पर ही मौजूद हूँ। उसके मौजा नवाबपुर में अपने कैमरामैन अयूब कुरैशी से कहूँगा कि वो आपको दिखाए। यहाँ पर दर्जनों बस्तियाँ और बीसियों मवाज़ात ऐसे हैं जिनमें पानी ने तबाही मचा रखी है। पानी ना सिर्फ घरों के ऊपर से घूम गया, ये सामने आपको नजर आ रहा होगा कि ये पूरा एक घर था जो कि डूबा हुआ है। इसी तरह से इसके साथ दूसरी साइड पर मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो आपको दिखाए कि ये आपको नजर आ रहा होगा, ये घर जो है तकरीबन 10-10 फुट जो है वो पानी इनके ऊपर चढ़ चुका है। ये 2 दिन हो चुके हैं ये पानी आया है, ये हमको बर्बाद कर दिया है। ये बहुत ज्यादा पानी 1992 से अब ज्यादा हो चुका है। चक फतवेरा में मौजूद और दरिया सतलुज की सतह में इजाफा हुआ और जो सैलाबी पानी है वो बस्तियों में दाखिल हो गया है। बस्ती में रहने वाले लोग खासे परेशान नजर आ रहे हैं। दरियाए सतलुज में गंडा सिंह वाला पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब, पानी का बहाव 2,69,000 क्यूसिक से तजावुज कर गया, मजीद बढ़ने का अंदेशा। कसूर के नवाही गांव फतोही वाला में पानी घरों में दाखिल, सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह। मेलसी में हेड साइफन के मकाम पर देनदार वाला बंद टूटने से फसलें मुतासर। हेड सुलेमान की से आने वाला बड़ा रेला हेड इस्लाम पहुँच गया। दोगियानी के बाइस बिहाड़ी, बोरे वाला, मेलसी के मुतअद्दिद इलाके ज़ेर-ए-आब, 83 देहात और मौजाजात मुतासर। बहावल नगर में रेले से 124 मौजाजात के 6,000 से ज़ायद अफराद मुतासर हुए। लोधरा में बस्ती सैदी वाला, आदम वाहन, हयातपुर, झोंक तेरा के बंद टूट गए। पानी फसलों में दाखिल। झोंक इमाम बख्श और सैदी वाला के दरमियान ज़मीनी राब्ता मुनक़ता, कश्तियों से आमद रफ्त। मुतासरीन का रिलीफ कैंप नज़दीक कायम करने का मुतालबा। बस्ती सैदी वाला में बंद टूटने की वजह से झोंक इमाम बख्श और सैदी वाला के दरमियान जमीनी रास्ता जो है वो मुनक़ता हो गया। इधर ना कोई खाने की चीज मिलती है ना कोई पीने की मिलती है। हमारे बच्चे भी भूखे मारे, हमारा माल ढांडा भी भूखे मार रहे हैं। भारतीय हाई कमीशन की पाकिस्तान को सैलाब से मुताल्लिक वार्निंग। वजारत आबी वसाइल ने फ्लड अलर्ट जारी कर दिया। भारत की जानिब से दरियाए सतलुज में हरीके ज़ेरी और फिरोजपुर ज़ेरी में ऊंचे दर्जे के सैलाब की इत्तला दी गई। भारत ने दरियाए तवी में जम्मू के मकाम पर भी ऊंचे दर्जे के सैलाबी सूरत हाल से आगाह किया। कोयटा में जलसे की इजाजत दी थी, जिम्मेदारी कबूल करते हैं। धमाके के जिम्मेदारों का तयन करना हमारा फर्ज है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला हमजा शफकात की कोयटा धमाके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कोयटा में दहशतगर्दी का खतरा था। बलूचिस्तान भर में दफा 144 नाफिज है। जलसे की इजाजत मुंतजिमीन के दबाव पर दी गई। जलसा मुंतजिमीन ने दिए गए वक्त पर खत्म नहीं किया। धमाका जलसा खत्म होने के 45 मिनट बाद एग्जैक्ट पॉइंट के करीब हुआ। खुदकुश हमलावर की शनाख्त नहीं हो सकी। आइंदा मगरिब के बाद जलसे की इजाज़त नहीं दी जाएगी। कोयटा के सरियाब रोड पर BNP के जलसे में धमाके का एक और जख्मी दम तोड़ गया। मरने वालों की तादाद 15 हो गई, 30 अफराद जख्मी। मरने वालों का ताल्लुक कोयटा, नुश्की, दालबंदीन, कल्लात, खुलदार समेत मुख्तलिफ इलाकों से है। खुदकुश धमाके का मुकदमा नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज। कत्ल, इक़दाम कत्ल और इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ात शामिल।
وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ کوئٹہ میں بلوچستان نیشنل پارٹی کے جلسے میں دھماکہ دہشت گردوں کی گھناؤنی سازش کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ دہشت گرد بلوچستان کے امن اور ترقی کے دشمن ہیں۔ نہتے شہریوں پر دہشت گرد حملے بزدلانہ اور قابل مذمت ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے دھماکوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا، یقین ہے اس گھناؤنے جرم میں ملوث دہشت گرد جلد قانون کی گرفت میں ہوں گے۔ سربراہ نیشنل پارٹی اور سابق وزیر اعلیٰ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کا سریاب خودکش حملے کے خلاف 3 روزہ سوگ کا اعلان۔ کہا، BNP کے جلسے کے اختتام پر خودکش حملہ بزدلانہ اور قابل مذمت ہے۔ بلوچستان کو مزید عدم استحکام کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ جمہوری سیاسی جماعتوں کو مشترکہ لاہبل اختیار کرنا ہوگا۔ دریائے سندھ میں سہون کے مقام پر طغیانی سیلابی صورتحال برقرار۔ 40 سے زائد دیہات پانی میں گھر گئے، مال مویشی پھنس گئے۔ حیدرآباد میں کوٹری بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائے سندھ کے قریب مکینوں کو گھر خالی کرنے کی ہدایت، لوگوں کی نقل مکانی جاری۔ گڈو بیراج کے مقام پر بھی پانی کے اتار چڑھاؤ کا سلسلہ، انتظامیہ کی جانب سے پیشگی اقدامات۔ مانسون کا نواں اسپیل آئندہ 1 سے 2 روز تک جاری رہنے کا امکان۔ 24 سے 48 گھنٹوں میں ملک کے بالائی علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ NDMA کے مطابق 6 ستمبر سے ملک کے جنوبی علاقوں بشمول جنوبی پنجاب اور جنوبی سندھ میں بارشیں متوقع۔ 4 سے 5 ستمبر کے دوران پنجنت کے مقام پر راوی، چناب اور ستلج کے ریلے جمع ہوں گے۔ ریلوں کی آمد کے باعث پنجنت کے مقام پر شدید سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے۔ ملک کے ساحلی علاقوں سمیت برین، سجاول اور تھرپارکر میں شدید بارشوں کا امکان ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ملتان میں قاسم بیلا ریلیف کیمپ کا دورہ، صحت کی سہولیات کا جائزہ لیا۔ سیلاب متاثرین بچوں اور خواتین میں گھل مل گئیں، بچوں میں چاکلیٹیں، بسکٹس تقسیم کیے۔ وزیر اعلیٰ نے خواتین کو گھروں کی بحالی کے لیے اقدامات کا یقین دلایا۔ وزیر اعلیٰ نے فلڈ ریلیف کیمپ میں صفائی اور دیگر انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ دوسری جنگ عظیم میں جاپان کی شکست کی سالگرہ پر چین میں قومی تاریخ کی سب سے بڑی فوجی پریڈ۔ وزیر اعظم شہباز شریف، روسی صدر ولادیمیر پوتن، شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان اور ایران کے صدر مسعود پزشکیان سمیت 26 ممالک کے رہنماؤں کی شرکت۔ پریڈ سے خطاب کرتے ہوئے چین کے صدر شی جن پنگ کی اقوام عالم سے تاریخی سانحات دوبارہ ہونے سے روکنے کی اپیل۔ کہا، انسانیت کو آج جنگ یا امن میں سے ایک کو چننا ہے۔ چینی قوم کی ترقی اور خوشحالی کو نہیں روکا جا سکتا۔ انہوں نے امریکہ کو پیغام بھیجا کہ تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ چینی قوم کبھی کسی دھونس جمانے والے سے مرعوب نہیں ہوئی۔ پریڈ میں ہائپرسونک میزائلوں، ایٹمی ہتھیاروں، لڑاکا طیاروں سمیت جدید ہتھیاروں کی بھی نمائش۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا بیجنگ میں آئزن اسپتال کا دورہ۔ وزیر اعظم نے اسپتال میں سہولیات کا جائزہ لیا۔ وزیر اعظم کو روبوٹس اور دیگر جدید ٹیکنالوجی کی سہولیات کا معائنہ کرایا گیا۔ شہباز شریف کی جناح میڈیکل کمپلیکس اسلام آباد اور دیگر اسپتالوں میں آئزن اسپتال کی طرز پر انفراسٹرکچر قائم کرنے کی ہدایت۔ کہا، پاکستان میں زیر تعمیر اسپتالوں میں چین کی طرز پر معیاری سہولیات کو ترجیح دی جائے۔